नाज़रीन, इस वक्त स्क्रीन पर आपको जो रवायत नजर आ रही है, हस्बे साबिक सबसे पहले हम उस रवायत में इस्तेमाल होने वाले अल्फाज को जान लेते हैं, उसके बाद हम रवायत पर बात करेंगे। उनमें पहला लफ्ज है आशिब, जिसके मानी है दुश्वार गुजार पहाड़ी रस्ते, गहरी खाइयां, घाटियां, पगडंडियां, पहाड़ी दरे, घने जंगलात वाले दुश्वार गुजार पहाड़ी सिलसिले और वादियां, शाहुनुमा रस्ते, तंग रस्ते, सुरंगनुमा रस्ते और दरवाजे वगैरह। अगला लफ्ज है जियाद, जिसके मानी है इंतहाई तेज रफ्तार, पुरसुकून और आरामदेह सवारियां। फिर अगला लफ्ज है सर्रख, बहुत ऊंची गरजदार आवाज पैदा करना, जिसे करीब से सुनना कानों के लिए तकलीफदेह हो। इतना ऊंची आवाज में चीखना कि सुनने वाले के कान में दर्द हो। अचानक पुरतशद्दद हवा का सख्त तूफान एक मकाम से पैदा होना। इंतहाई ऊंची दहशतनाक आवाज निकालना। इंतहाई ऊंची दहशतनाक आवाज मुसलसल निकालते रहना। अगला लफ्ज है खाफिक, किसी हवा में परों से उड़ने वाली शय का उड़ना या नीचे उतरना, दोनों में से एक मकाम। और लफ्ज खाफिकीन, किसी भी ऐसी शय जो परों से हवा में उड़ती है उसका जमीन से ऊपर उड़ना और नीचे उतरना, यानी उसका उड़ना और नीचे उतरना, जिसे इंग्लिश में टेक ऑफ और लैंडिंग कहा जाता है। मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने कहा, इंतहाई बुरी नापसंदीदा है दुश्वार गुजार पहाड़ी रस्तों, पहाड़ी दरों, तंग और दुश्वार गुजार रस्तों, कठिन और मुश्किल तरीन रस्तों, जंगलात नमा वादियों, शाखुनुमा रस्तों, गहरी घाटियों, गहरी खाइयों में या उन पर चलने वाली दरवाजों वाली आरामदेह पुरसुकून इंतहाई तेज रफ्तार सवारियां। मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने यह सवालिया अंदाज में कहा, यानी ये कौन सी सवारियां हैं, किन सवारियों का जिक्र किया जा रहा है, तो साथ ही मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने इसका भी जवाब दे दिया, वो सवारियां दाबा निकलेगा। बस वो ऐसे सफर के लिए इंतहाई गरजदार दहशतनाक आवाज और हवा का पुरतशद्दद तूफान पैदा करेगा। बस उसकी आवाज सुन लेंगे जो उस परों से उड़ने वाले के उड़ने के मकाम से नीचे उतरने के मकाम के दरमियान होंगे। नाज़रीन, रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने कुर्बे क़यामत के हवाले से जो भी रहनुमाई की, उसमें ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जो एक तो वसीउल मानी है और दूसरा वो बहुत ही गहराइयों और वुस्तों वाले हैं। एक एक लफ्ज गोया के लातदाद सफात पर मुश्तमिल एक एक किताब हो। इस रवायत में मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम के अल्फाज की जितनी भी गहराई में जाने की कोशिश की जाए वो कम है, लेकिन इसके बावजूद ये चंद अल्फाज आज की हकीकत को ऐसे खोल खोल कर बयान कर रहे हैं कि जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम आज हमारे दरमियान मौजूद हैं और वो आगाह कर रहे हैं। ये ऐसे अल्फाज हैं जो कुरान की तरह हर दौर के लिए अपने अंदर रहनुमाई समोए हुए हैं। आज हमारे लिए समझना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं कि वो कौन सी सवारियां हैं जो ऐसे दुश्वार गुजार रस्तों पर तेज रफ्तारी से सफर करती हैं और उनमें बहुत ही आरामदेह पुरसुकून सफर होता है। फिर वो सवारियां दरवाजों वाली भी हैं। ऐसी खसूसियात की हामिल तमाम सवारियों को रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने दाबतुल अर्द कहा, जो क़यामत सात की अशरात में से एक शर्त थी। मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने बताया कि ऐसे मुश्किल दुश्वार गुजार तरीन इलाकों रस्तों पर सफर करने वाली सवारियां वो दाबा होगा जो कुर्बे क़यामत सात निकलेगा। फिर जैसे अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान में बिल्कुल खोलकर वाज़ेह कर दिया कि दाबा क्या है, जिसमें टांगों पर चलने वाले, पेट के बल रेंगने वाले और इसी तरह फिजा में उड़ने वाले सब के सब जानदार अल्लाह के दाबा हैं, जिनमें इंसान का भी शुमार होता है। वो सब तो अल्लाह का दाबा है जिसे अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान में कहा कि हमने इसे पानी से खलक किया। किस किस मकसद के लिए खलक किया, इनमें गौर फिक्र करने से वो सब भी वाज़ेह हो जाता है। जैसे कि उनमें गधे, घोड़े, ऊंट वगैरह सवारी के जराए थे, लेकिन आज वो सब तो नापैद होने के करीब चला गया। तो फिर आज जो कुछ उनके मुतबादिल के तौर पर है, जो कुछ भी उनके मुतबादिल के तौर पर मौजूद है, वो सब क्या है?
2-2, 3-3, 4-4 یا اس سے بھی زائد رجل یعنی ٹائروں پر چلنے والی گاڑیوں کی صورت میں، زمین پر رینگنے والی ٹرینوں ٹراموں کی صورت میں، ہوا میں اڑنے والے جہازوں ہیلی کاپٹروں وغیرہ کی صورت میں، اسی طرح سمندروں میں تیرنے والے جدید ترین بحری جہازوں کی صورت میں، یہ سب کیا ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ سب کیا ہے؟ ناظرین، اسی کو تو محمد رسول اللہ علیہ السلام نے دابۃ الارض کہا، اور اسی کو تو قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی دابۃ الارض کہا۔ یہی تو وہ سواریاں ہیں جو محمد رسول اللہ علیہ السلام کے بتائے ہوئے ایک ایک لفظ پر پوری اترتی ہیں، انتہائی آرام دہ، پرسکون اور تیز رفتار سواریاں۔ اسی طرح محمد رسول اللہ علیہ السلام نے پھر دابۃ الارض سے جو سب سے اوپر ہے اس کی بھی کھول کر صراحت سے وضاحت کر دی۔ وہ کون سی پروں سے اڑنے والی شے ہے جو انتہائی گرجدار، دہشتناک، کانوں کو پھاڑ دینے والی آواز اچانک پیدا کرتی ہے اور مسلسل وہی آواز نکالتی ہے، اور جب آواز نکالتی ہے تو ہوا کا انتہائی تیز پرتشدد طوفان پیدا ہوتا ہے۔ اس کے اڑنے اور واپس زمین پر اترنے کے درمیان جتنے بھی لوگ آتے ہیں اس کی آواز سن لیتے ہیں۔ اگر آج آپ غور کریں تو شک کی رائے بھی نہیں رہتی کہ آج کے یہ موجودہ ہوائی جہاز ان کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں، الفاظ انہی پر پورے اترتے ہیں، جس سے یہ بھی واضح ہو جاتا ہے کہ آج موجودہ انسان کس قدر انتہائی خطرناک وقت میں موجود ہیں۔ الساعۃ بالکل سر پر آ چکی، اور یقیناً جو لوگ آج دنیا میں موجود ہیں ان میں سے بہت سے ایسے ہوں گے جو اگر مومن نہ ہوئے تو الساعۃ کو اپنی زندگیوں میں دیکھیں گے۔ ناظرین ذرا غور کریں، یہی جہاز کا انجن جب سٹارٹ ہوتا ہے تو ایک تو اچانک گرجدار اور دہشتناک آواز پیدا ہوتی ہے، اور دوسرا وہ سامنے سے ہوا کو لے کر پیچھے کو اتنی تیزی سے نکالتا ہے کہ اگر کوئی گاڑی یا انسان وغیرہ اس کے پیچھے کھڑے ہوں تو انہیں اڑا دے گا، اور اگر کوئی شے اس کے انجن کے سامنے آ جائے تو اسے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ یوں یہی جہاز پرتشدد طوفان بھی پیدا کرتا ہے۔ محمد رسول اللہ علیہ السلام نے تو رائے برابر بھی کسر نہیں چھوڑی صراحت میں، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ ایک ایسے وقت میں جب کوئی بھی انسان ان اشیاء کے بارے میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، اس وقت ان اشیاء کے بارے میں ایسے الفاظ کا استعمال انتہائی غیر معمولی ہے۔ یہ کسی بھی سطح پر غیر معمولی اہمیت و حیثیت سے کم نہیں ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ یہ الفاظ صرف اور صرف وہی شخص استعمال کر سکتا ہے جس نے یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو یا اسے دکھا دیا گیا ہو۔ اب ناظرین فیصلہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ محمد رسول اللہ علیہ السلام کے الفاظ کو دیکھیے کہ جسے دابا کہا کہ وہ پروں سے اڑے گا، وہ ایک مقام سے جب اڑے گا تو واپس دوسرے مقام پر جب نیچے اترے گا تو اس دوران وہ انتہائی گرجدار آواز پیدا کرے گا، اور اس کے اڑنے سے لے کر نیچے اترنے کے درمیان جتنے بھی لوگ آئیں گے سب اس کی آواز کو سن لیں گے، اور جب وہ آواز پیدا کرے گا تو وہ انتہائی پرتشدد تیز ہوا کا طوفان پیدا کرے گا۔ ناظرین ذرا غور کریں، یہ تمام کی تمام خصوصیات کس میں پائی جاتی ہیں؟ ذرا غور تو کریں، کیا اس سے بھی واضح الفاظ کچھ اور ہو سکتے ہیں؟ حقیقت ہر لحاظ سے آپ کے سامنے ہے، اور جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے تو مزید روایات میں ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ السلام نے مزید اس دعوت الارض کے بارے میں کیا رہنمائی کی، کیا کیا الفاظ استعمال کیے۔